अस्सलामुअलैकुम सामीन। 14 जुमादल ऊला और 17 नवंबर है। आज की ख़बरों की शुरुआत दारुल उलूम मेहताबिया नगीना मीवात से मुफ्ती अहमद हुसैन साहब की तिलावत कलाम पाक से की जा रही है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तबारकल्लज़ी जअल फ़िस्समाइ बुरूजन व जअल फ़ीहा सिराजन व क़मरन मुनीरा। वहुव अल्लज़ी जअल अल-लैल वन-नहार ख़िल्फ़तन लिमन अराद अन यज़्ज़क्कर औ अराद शुकूरा। वइबादुर्रहमानि अल्लज़ीना यमशूना अलल अर्दि हौनन वइज़ा ख़ातबहुमुल जाहिलूना क़ालू सलामा। वल्लज़ीन यबीतून लिरब्बिहिम सुज्जदन वक़ियामा। वल्लज़ीन यक़ूलून रब्बना अस्रिफ अन्ना अज़ाब जहन्नम इन्न अज़ाबहा कान गरामा। इन्नहा साअत मुस्तक़र्रन व मुक़ामा। वल्लज़ीन इज़ा अनफ़क़ू लम युस्रिफू व लम यक़्तुरू व कान बैन ज़ालिका क़वामा। वल्लज़ीन ला यद'ून म'a अल्लाहि इलाहन आख़र व ला यक़्तुलून النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. صدق الله العظيم.